बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान। नादरीन, बड़े लंबे अरसे से मैं खबरदार करता चला आ रहा हूँ कि बलूचिस्तान की सूरत ख़राब हो रही है। इसके ऊपर तवज्जो देने की ज़रूरत है। बलूचिस्तान को हुकूक देने की ज़रूरत है। लेकिन बंदूक और डंडे का खेल आज कहाँ पहुँच गया, मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो आप ये देखें कि खुद एतराफ़ किया DGISPR ने कि 4 दिनों में बलूचिस्तान में बहुत तबाही हुई है। बहुत सारे वाकयात जो रिपोर्ट नहीं हुए, लेकिन इसके बावजूद जितना रिपोर्ट किया गया उसके मुताबिक 42 सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग शहीद हो गए, जिनमें पुलिस वालों की अक्सरियत है। और उसके बाद भी वाकयात लगातार होते चले जा रहे हैं। जो सिविलियन शहीद हो रहे हैं या उनके ऊपर अटैक हो रहे हैं वो अलग है। क्रिकेटर्स के ऊपर अटैक किया गया, उन्हें शहीद किया गया। इसमें कुछ लोग जो हैं वो अकलियत से उनका ताल्लुक था। फिर बच्चे जो हैं वो धमाकों के अंदर शहीद हो गए। तो लगातार वाकयात बढ़ते चले जा रहे हैं। बलूचिस्तान हाथ से निकल रहा है। तो अब मट्टी डालने के लिए मामले के ऊपर, या मामले को दबाने के लिए, या पॉलिटिकल फेवर लेने के लिए वजीर आजम को पहुंचाया गया बलूचिस्तान में। यानी वजीर आजम को, कुछ सियासतदानों को और जो कैबिनेट के लोग हैं उन्हें बलूचिस्तान में पहुंचाया गया। वजीर आला को बिठाया गया, वजीर आजम को बिठाया गया, साथ में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और बाकी लोग बैठे थे। देखें, ये जितने लोग बैठे हैं सारे इर्रेलिवेंट हैं। एक्चुअली बलूचिस्तान का एक एक फैसला वहां मौजूद मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट करती है। आसिम मुनीर साहब और उनके सबऑर्डिनेट्स जो हैं वो सारे के सारे बलूचिस्तान का फैसला करते हैं। सियासतदानों का इससे कुछ लेना देना नहीं है। अगर सियासतदान बलूचिस्तान का फैसला करते तो आज बलूचिस्तान की यह हालत ना होती। वहां पे जो हुकूमत बिठाई हुई है वो आसिम मुनीर साहब ने अपनी मर्जी से लाके बुकटी को बिठाया फॉर्म 47 देकर। वो तो असली आदमी नहीं है, वो तो नकली आदमी है। इसी तरह शहबाज शरीफ जो है वो 17 सीटों के साथ उसे वजीर आजम पाकिस्तान बना दिया गया। तो इन लोगों को इकट्ठा किया गया ताकि हम दुनिया को बताएं कि ये हमारा पॉलिटिकल डिसीजन है। नहीं, ऐसा नहीं है। ना ये कोई जमहूरी फैसला है, ना कोई पॉलिटिकल फैसला है। होना वही है जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने बलूचिस्तान में करना है, और वो पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। अब उन्होंने एक कवर लिया है सियासतदानों को वहां ले जाने के बाद। और जिस आदमी का काम था मोहसिन नकवी, एक ताल्लुकदारी ने पाकिस्तान को इतना नुकसान पहुंचाया कि आप सोच नहीं सकते। ताल्लुकदारी की बुनियाद के ऊपर यह शख्स पंजाब का वजीर आला बना। इसने पंजाब का बेड़ा गर्क कर दिया। पंजाब की जो रवायात है उनको पामाल करके रख दिया। सत्यानाश कर दिया पूरी ब्यूरोक्रेसी का, पूरे सिस्टम का। पूरा इलेक्शन चोरी कर दिया इसने। इसको ताल्लुकदारी की बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान का सबसे मकबूल खेल है क्रिकेट। PCB का चेयरमैन बना दिया इसने। क्रिकेट भी तबाह बर्बाद कर दी, कुछ हमारे पल्ले नहीं छोड़ा। फिर ताल्लुकदारी की बुनियाद के ऊपर इस शख्स को वजीर दाखिला बना दिया गया। सेनेटर बनाने के बाद इसने पाकिस्तान की दाखिला सूरत-ए-हाल ऐसी कर दी है कि आज पूरे पाकिस्तान में आग लगी हुई है। और वो आग फैलती फैलती आजाद कश्मीर तक पहुंच गई है। दहशतगर्दी रिकॉर्ड होती चली जा रही है, बढ़ती चली जा रही है, लगातार बढ़ती चली जा रही है, और उसका सद्देबाब करने के लिए कोई मौजूद नहीं है। और यह शख्स आज भी वजीर दाखिला है। अब यह वजारत खारजा के अंदर मुंह मार रहा है। अब ये जाकर वहां अक़वाम मुत्तहिदा में मीटिंग्स कर रहा है, कभी इस मुल्क में कभी उस मुल्क में। तो अब वजारत खारजा का भी बेड़ा गर्क होने लगा है। यह बात आप लिख कर रख लें कि ताल्लुकदारी की बुनियाद के ऊपर यह बंदा जिस महकमे के अंदर, जिस इदारे के अंदर, जिस शोबे के अंदर गया, उसका इसने बेड़ा गर्क कर दिया। और इसके वहां पे सस्टेन करने के पीछे सिर्फ एक वजह रहती है कि इसके फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के साथ ताल्लुकदारी है, बस, और कुछ भी नहीं है। अब बलूचिस्तान के हालात बदतरीन होते जा रहे हैं। जब वजीर आजम वहां पे पहुंचा तो तोहफा पता क्या मिला वजीर आजम को? चागी शहर के ऊपर दहशतगर्दों ने कब्जा कर लिया। बाकायदा मनाजिर मौजूद है, वीडियोज मौजूद है, तस्वीर मौजूद है। मैं ये देख रहा था अभी सारा। चागी शहर के अंदर BLA के लोग आते हैं। अब आप कहें फितनतुल हिंदुस्तान, फितनतुल इसराइल, फितनतुल यहूद, फितनतुल हुनूद, फितनतुल शैतान, आप जो मर्जी नाम देते रहे उनको। भाई BLA है, वो शहर के अंदर आ गई और उन्होंने आकर पूरे शहर पे कंट्रोल कर लिया। बैंक उनके कंट्रोल में चले गए, पुलिस उनके कंट्रोल में चली गई, सरकारी महकमे इदारे सारे उनके कंट्रोल में चले गए। और वो वहां पे दंदनाते रहे, थोड़ी देर के लिए नहीं, बहुत देर तक के लिए। और उन्होंने कंट्रोल कर लिया सारा का सारा चागी शहर। ये जरा देख लें आप हुआ क्या। सैकड़ों की तादाद में मुसल्लह अफराद ने चागी शहर में दाखिल होकर पूरे शहर को अपने कंट्रोल में ले लिया। सरकारी दफातर, बैंक, पुलिस थानों पर मुसल्लह अफराद ने कंट्रोल कर दिया। तहसील चागी में मुसल्लह अफराद का पुलिस थाने पर हमला भी हुआ। मुसल्लह अफराद ने पुलिस थाने को नजर आतिश कर दिया और एम्बुलेंस अपने साथ लेकर चले गए। थाने में मौजूद रिकॉर्ड और सरकारी गाड़ियों को भी नजर आतिश कर दिया गया। मुसल्लह अफराद की जानिब से मुख्तलिफ मकामात पर नाकाबंदी भी की गई और आने जाने वालों को चेक भी करते रहे। स्नैप चेकिंग। यह है नादरीन चागी की सूरत-ए-हाल।
वजीर आजम को ले जाके कोयटा के एक बंद कमरे में बिठा दिया कि जनाब जो हमने गंद मारा है ना उसके ऊपर जरा आप सियासी लेपापोती कर दें, उसके अलावा और कुछ नहीं है। चागी वो जगह हमें इसलिए याद है कि यहां पाकिस्तान ने एटमी धमाके करके चागी के पहाड़ों में पूरी दुनिया को पैगाम दिया था कि अब हम एक एटमी कुव्वत है, और उसी चागी पे आज दहशतगर्द कंट्रोल कर रहे हैं। उनके कब्जे में आप जो मर्जी करें, यहां लटक जाए, उल्टा लटक जाए, कुछ भी करें, वह उनके कंट्रोल में गया और वो अपनी मनमानी करने के बाद वहां से वापस गए और कोई उन्हें रोकने के काबिल नहीं था, किसी ने उनके सामने मुजामत नहीं की। यह है नादरीन सूरत-ए-हाल। अब वो कहता था एक एसएचओ की मार है। आसिम मुनीर साहब का जो ताल्लुकदार है मोहसिन नकवी, उनका अजीज है, वो कहता है जी एक एसएचओ की मार है। दहशतगर्द वजीर आजम भी आपने वहां पहुंचा दिया, आर्मी चीफ भी आपने वहां पहुंचा दिया, और आज ही के दिन में चागी शहर के ऊपर दहशतगर्द दंदनाते फिर रहे थे, उनका वहां पे कंट्रोल था। कितनी अफसोसनाक सूरत-ए-हाल है। सरदार अख्तर मेंगल साहब ने कुछ इंकशाफात किए। एक तो सरदार अख्तर मेंगल ने इस्तीफा दे दिया कौमी असम्बली की सीट से, और ना सिर्फ इस्तीफा दिया बल्कि अपनी सारी मुराहत और तनख्वाहें वापस की उन्होंने। ये कुछ 78,92,725 रुपए का चेक लिखकर उन्होंने हवाले किया वहां पे असेंबली में कि जनाब ये आप पैसा वापस ले लें, और मैं अब इस असेंबली का रुकन नहीं हूं। उन्होंने इनकार कर दिया। तो नादरीन हालात यहां तक पहुंच गए हैं। पहले अख्तर मेंगल साहब की आप बात सुने। अख्तर मेंगल साहब ने 2 स्टेटमेंट दिए और दोनों स्टेटमेंट जो हैं वो बड़े खौफनाक हैं। एक तो उन्होंने इंकशाफ किया कि बलूचिस्तान के हर शहर में डेथ स्क्वाड बना दिए गए जिनको बाकायदा सरकारी असलहा और बगैर नंबर प्लेट के गाड़ियां फराम की जाती हैं। इन गाड़ियों पर डेथ स्क्वाड पाकिस्तान का झंडा लगाकर कार्रवाइयां करते हैं। क्या असेंबली में इस डेथ स्क्वाड के बारे में आज तक किसी ने बात की है? ये अख्तर मेंगल साहब ने ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के अंदर ये भी खिताब किया था, ये भी बात की थी। इन्होंने एक वाकया सुनाया, मैंने वो वाकया सुना, मेरा दिल हिल गया। मैं बहुत परेशान हो गया था कि इस किस्म का जुल्म हुआ है बलूचिस्तान में। वक्त कम है लेकिन इसके बावजूद ये वाकया आपको सुनना चाहिए, और जरूर सुनना चाहिए, क्योंकि इससे आपको पता चलेगा कि दहशतगर्द बनते कैसे हैं और उनकी तादाद बढ़ती कैसे है। अख्तर मेंगल साहब बताते हैं कि खोजदार का इलाका है जहरी, वहां पे सरदार नसीर हैं, वो बहुत बड़े सरदार हैं वहां के। उनके घर पे सिक्योरिटी फोर्सेज आती हैं। आने की वजह यह है कि करीब ही उनके ऊपर एक अटैक होता है और वो वहां से चलते हुए सरदार साहब के घर तक आ जाते हैं। अब आगे की कहानी जरा आप उनके मुंह से सुने कि उनके साथ हुआ क्या। चहलकदमी करते हुए सरदार नसीर के घर के सामने आते हैं, आवाज देते हैं, उसको वो बाहर निकलता है। 70 प्लस उसकी एज है। रिसेंटली ही इज गॉन थ्रू अ बाईपास, हार्ट बाईपास जिसका हुआ है। एक पांव उसका फ्रैक्चर है। वो घर से अपने तीनों बेटों के साथ बाहर निकलता है तो मेजर साहब कहते हैं, गलीज अल्फाज में उसको बुरा भला कहते हैं और इशारा करते हैं कि यही दहशतगर्द है। और सिपाही जो कूद पड़ते हैं उस पर गले से पकड़ के उसको घसीटते हुए उस बुजुर्ग को उसके सर पे कुंदाख मारते हैं, बट मारते हैं। अरे कोई गैरतमंद बाप का गैरतमंद बेटा खामोश तो नहीं बैठा होगा वहां। कोई भी हो, मैं नहीं कहता कोई बलूच, चाहे वो सिंधी हो, चाहे पश्तून हो, चाहे पंजाबी हो, सराइकी हो, कश्मीरी हो, क्या आप में से कोई ये बर्दाश्त करेगा कि आपके वालिद बुजुर्ग आपके सामने उसको बेइज्जती की जाए, उसको तशद्दुद का निशाना बनाया जाए? वो बेटा जज्बाती होता है तो उस मेजर के गिरेबान में पकड़ता है, फायर करते हैं, बाप के सामने बेटे को शहीद करते हैं, उसकी लाश को घसीटते हुए गाड़ी में डालते हैं, उसके ज़ईफ वालिद को जो है गाड़ी में डालते हैं, उसके 2 दूसरे भाई वो और ले जाके स्कूल में इनको बंद करते हैं। गांव के लोगों को पता चलता है, वो इकट्ठे होते हैं कि जी ये क्या जाती कर रहे हैं आप। उन पे मोटर फेंक दिए जाते हैं जिसमें खवातीन जख्मी होती हैं। लाश भी ले जाते हैं, उस सरदार को भी ले जाते हैं। बहुत कोशिश के बाद रात को सरदार को छोड़ देते हैं और सुबह उसको इतला करते हैं कि आओ अपने बेटी की लाश ले जाओ। ये फलस्तीन में सुना होगा ना, कश्मीर में सुना होगा, लेकिन बलूचिस्तान में आप लोगों ने देखा भी नहीं होगा, सुना भी नहीं होगा। और दूसरे दिन जब लोग जाते हैं लाश वसूल करने से, उनसे अंडरटेकिंग लेते हैं रिटन कि आप लिख के दें कि ये दहशतगर्द था, इस कंडीशन में उसकी लाश दीजिए। अब उस गांव के लोग जो सरदार को अपना सरदार समझते हैं वो कौन सा रास्ता इख्तियार करेंगे आने वाले दिनों में? ये मैंने एक आपको सरदार की बात बता। अब आप अंदाजा करें कि कैसा जुल्म है कि बाप को कहते हैं दहशतगर्द है और उसे फौजी मारते हैं, उसका जवान बेटा जाके गिरबान पकड़ता है, उसको गोली मार के कत्ल कर देते हैं और उसकी लाश उठा के ले जाते हैं, बाप को भी उठाकर ले जाते हैं। बाद में लाश इस शर्त के साथ वापस करते हैं कि तुम लोग लिख कर दो कि यह आदमी दहशतगर्द है जिसको हमने मारा। सरदार अख्तर जान मेंगल ने यह भी बताया
کہ لگ بھگ 1,00,000 نوجوان مبینہ طور پہ پہاڑوں پہ چڑھ گئے بلوچستان میں. ان کے ہاتھوں میں قلم کی بجائے ہتھیار آ گئے. اب ریاست کس طرف جائے گی؟ اور یہ ریاستی فیصلوں کے نتیجے میں ہو رہا ہے، ان کی حرکتوں کے نتیجے میں ہو رہا ہے. حالات یہاں تک پہنچ گئے ہیں کہ جو پولیس والے شہید ہوئے، 30 کے قریب پولیس والوں کی لاشیں آئی ہیں. اور یہ لاشیں کیسی ہیں ذرا یہ بھی آپ دیکھ لیجیے. اور یہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ لاشیں جس طریقے سے برآمد ہوئیں، جو کچھ ان کے ساتھ کیا گیا، یہاں میرے پاس سے ایک ایسی انفارمیشن آئی کہ میں خود ہل گیا کہ یہ کیا ہوا. یعنی ان لاشوں کو اٹھانے کے لیے بھی سیکورٹی فورسز نہیں گئیں. لوگ بتاتے رہے سیکورٹی فورسز کو کہ جناب وہاں پہ لاشیں پڑی ہوئی ہیں، جا کر وہاں سے لاشیں اٹھا لیں. لیکن لاشیں اٹھانے کے لیے جانے کے لیے کوئی تیار نہیں تھا. تو پھر لواحقین نے کیا کیا؟ اپنی مدد آپ کے تحت کرائے پہ گاڑیاں حاصل کی. ان گاڑیوں کو لے کر لواحقین گئے لاشیں اٹھانے کے لیے، اور وہاں سے لاشیں اٹھا کر لا کے اسپتال میں رکھیں. اب اسپتال کے اندر سے لاشیں لینے کے لیے آ گئے جناب سیکورٹی فورسز کے لوگ. یعنی جہاں پہاڑوں میں لاشیں پڑی ہوئی تھی، جو اطلاع آتی ہے کہ جناب آپ کے جو پولیس والے اغوا کر لیے گئے تھے، جنہیں مغوی بنا لیا گیا تھا، ان کی لاشیں پہاڑوں میں پڑی ہوئی ہیں، جا کر آپ وہ لاشیں اٹھا لیں. لیکن لاشیں اٹھانے کے لیے کوئی نہیں جا رہا تھا. اب 21 پولیس اہلکاروں کی لاشیں پہاڑوں سے برآمد ہوئی. مجموعی طور پر کل سے اب تک 30 پولیس اہلکاروں کو زیارت میں اغوا کے بعد قتل کر دیا گیا. ان کی لاشیں پہاڑوں پہ پڑی ہوئی تھی. یہ باقاعدہ انفارمیشن ہے. اور سیکورٹی فورسز جا کے وہ لاشیں اٹھانے سے کترا رہی تھی. لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت گاڑیاں لی، مزدور لیے اور جا کر لاشیں اٹھا کر لائے. اب جناب وہ کہتے ہیں جی لاشیں آپ ہمارے حوالے کر دیں تاکہ ہم وہاں پہ اجتماعی نماز جنازہ کر کے ایک بہت بڑا وہ کر لیں، اپنی ہماری کوریج ووریج ہو جائے. یعنی ان کو لاشیں بھی چاہیے سیاست کے لیے، ان کو لاشیں بھی چاہیے اپنے فائدے کے لیے. لوگ وہ لاشیں رکھ کے سڑکوں پہ بیٹھ گئے احتجاج کرنے کے لیے. لوگ اب بات مانتے ہی نہیں ہیں. وہ بڑی مشکل سے بیچارے لاشیں اٹھا کر لائے. اب وہ وہاں پہ احتجاج کر رہے ہیں. جو لواحقین ہیں انہوں نے بھی دھرنا دے دیا ہے. جو پولیس والوں کے لواحقین ہیں، جو پولیس والے لڑتے ہوئے شہید ہوئے، ان کا مطالبہ سادہ سا ہے. انہوں نے کہا یار ہمارے ساتھ نہیں مل کے لڑنا، نہ مل کے لڑو، ہمیں ہتھیار تو دے دو، ہمیں وسائل تو دے دو، ہمیں کم سے کم اختیار تو دے دو کہ ہم خود لڑ پائیں. وہ کہہ رہے ہیں جی ہمارے ہتھیار ختم ہو رہے ہیں، ہم شاندار مقابلہ کر رہے ہیں، ہم ان سے لڑ رہے ہیں، 5 گھنٹے ہو گئے ہیں اور ہتھیار نہیں پہنچ رہے، ان تک تازہ کمک نہیں پہنچ رہی. چلے فوج ان کی مدد کے لیے نہیں آئی، ایف سی ان کی مدد کے لیے اگر نہیں آئی موقع پہ، تو کم سے کم انہیں ہتھیار تو پہنچائے جا سکتے تھے. لیکن کیا کریں، ہتھیار تو پرائیویٹ ملیشیاز کے پاس ہیں، ہتھیار تو ان جتھوں کے پاس ہیں جن کے ذریعے سے سمگلنگ کی جاتی ہے، ان جتھوں کے پاس ہے جن کے ذریعے سے باقاعدہ منشیات کا کاروبار کیا جاتا ہے. بلوچستان تو پیسہ کمانے کی مشین ہے. اندھا دھند بلوچستان میں پیسہ بنایا جا رہا ہے، اوپر سے لے کر نیچے تک سب پیسہ بنا رہے ہیں بلوچستان میں. ڈی جی آئی ایس پی آر نے ایک سٹیٹمنٹ دیا. انہوں نے کہا جی کہ دشمن سے بلوچستان کی ترقی ہضم نہیں ہو رہی. پہلے تو ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب بتائیں کہ بلوچستان ترقی کر کہاں پہ رہا ہے؟ پاکستان کا سب سے پسماندہ صوبہ کون سا ہے؟ بلوچستان. پاکستان میں سب سے پسماندہ علاقے کس صوبے میں؟ بلوچستان میں. جن جگہوں پہ حملے ہو رہے ہیں وہ علاقے ترقی یافتہ ہیں یا پسماندہ ہیں؟ انتہائی پسماندہ ہیں. تو پسماندہ ترین علاقوں میں ہونے والی کارروائیوں کو ڈی جی آئی ایس پی آر یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ دشمن سے پاکستان کی ترقی ہضم نہیں ہو رہی؟ بھئی ترقی تو آپ ساری ڈی ایچ اے میں کر رہے ہیں، ترقی تو ساری ہو رہی ہے پی آئی اے کی پرائیویٹائزیشن میں، ترقی تو ساری ہو رہی ہے ایئرپورٹوں کی فروخت کے اندر، ترقی تو ساری ہو رہی ہے ان جگہوں پہ جہاں پہ بڑے بڑے رقبے لیے ہوئے ہیں بڑے بڑے طاقتور لوگوں نے، اور وہاں پہ پانی کی نہریں لے جائی جا رہی ہیں. سندھ کا پانی جو ہے وہ بیچ دیا گیا، ریگستانوں میں پہنچا دیا گیا. اور اب پیپلز پارٹی کہتی ہے جناب کہ ہم مرسوں سندھ نہ دیسوں، اور اس کے اوپر کہہ رہے ہیں جی ہم سندھ کے پانی کے لیے تحریک چلانے والے ہیں. آصف علی زرداری نے 6 نہروں کے معاملے میں سندھ کا پانی بیچ دیا تھا. سندھ کا ہاری جو ہے وہ یہ بات اچھی طرح اپنے پلے باندھ لے کہ زرداری نے اپنے بیٹے کی اقتدار کے لیے اور اپنی صدارت کے لیے سندھ کا پانی بیچ دیا تھا. اب آپ الٹے لٹک جائیں، سیدھے لٹک جائیں، جو مرضی آپ کریں، پانی تو سندھ کا انہوں نے بیچ دیا اور وہ اب ریگستانوں میں ہی جائے گا. نہریں مکمل ہوں گی اور ریگستان سیراب ہوں گے، جبکہ سندھ کا ہاری پانی کے لیے ترسے گا اور باقی پانی آپ کا بھارت روک رہا ہے، اور اس سے پانی چھڑانے کا آپ کے پاس ابھی تک کوئی فارمولا نہیں ہے، نہ کوئی سنجیدگی دکھائی دیتی ہے. تو ناظرین، پولیس کے لواحقین یعنی جو پولیس والے شہید ہوئے ان کی لاشیں سڑکوں پر رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے، اور یہ انفارمیشن آ رہی ہے کہ پولیس والے ڈیوٹی کرنے سے انکار کر رہے ہیں کہ یار ہم بزدل نہیں ہیں، ہمیں ڈیوٹی کرنی ہے تو کم سے کم ہمیں سہولت تو دو ڈیوٹی کرنے کے لیے. وہاں سے معدنیات اٹھا کر لے جاتے ہیں بلوچستان سے، تیل کی سمگلنگ وہاں سے چل رہی ہے، منشیات کی سمگلنگ اور کاروبار وہاں پہ چل رہا ہے. سارے لوگ منافع بنا رہے ہیں، اور بر کون رہا ہے؟ مقامی بلوچ، چاہے وہ پشتون ہے چاہے وہ بلوچ ہے.
اس کا قتل عام ہو رہا ہے وہاں پہ، اور اقتدار کے اوپر بٹھا دیے جعلی لوگ جیسے ہمیشہ سے بٹھائے جاتے ہیں۔ مولانا اسحاق کا میں ایک سٹیٹمنٹ بہت وائرل ہو گیا آج کل، اور میں وہ سن رہا تھا، بہت ساری جگہوں پہ لوگ لکھ رہے ہیں مولانا محمد اسحاق بہت بڑے عالم دین، بہت بڑے عالم دین، انہوں نے ایک بات کہی تھی، انہوں نے کہا جی شرک کے بعد سب سے بڑا جرم زبردستی حکومت پر قبضہ کرنا ہے۔ یہ اتنا بڑا جرم ہے جو پاکستان میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے موجودہ حکمرانوں کے ساتھ مل کر لیا۔ تو چلے انہوں نے یہ جرم کیا ہے نا، تو یہ سزا بھی بھگتیں گے، اس دنیا میں بھی بھگتیں گے، اور اللہ رب العزت بھی ان سے جواب مانگیں گے۔ دیکھیں آج فاطمہ جناح کا، ہماری مادر ملت ہیں، قوم کی ماں فاطمہ جناح، آج ان کا یوم وفات ہے۔ کن حالات میں وہ دنیا سے گئیں؟ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ انہیں قتل کر دیا گیا، انہیں ٹارچر کیا گیا تھا۔ فاطمہ جناح کو بھی ایک جرنیل نے اپنے ذاتی اقتدار، مفاد اور فائدے کے لیے ملک کا غدار قرار دیا تھا۔ جنرل ایوب نے کہا تھا کہ فاطمہ جناح پاکستان کی غدار ہے۔ یہ مسلم لیگ نون والے جو ہیں، یہ آج کل ان کی جماعت کے بڑے ٹھیکیدار بنے ہوئے، یہ لوگ ایک کتیا کے گلے میں لالٹین ڈال کے پھراتے تھے اور یہ کہتے تھے کہ جناب یہ جو ہے نا فاطمہ جناح ہے، کیونکہ لالٹین فاطمہ جناح کا انتخابی نشان تھا۔ بعد میں جب فاطمہ جناح اس دنیا سے چلی گئیں تو بعد والے جرنیلوں کو اپنے ذاتی مفاد کے لیے یاد آیا کہ یہ تو مادر ملت تھی، پھر ان کا نام مادر ملت رکھ دیا گیا۔ یعنی پہلے انہیں غدار قرار دیا گیا، ان کی زندگی میں ان پہ تشدد کیا گیا، ذہنی ٹارچر کیا گیا، انہیں غدار قرار دیا گیا، ان کی توہین کی گئی، اور جب وہ دنیا سے چلی گئی تو بعد میں آنے والے جرنیلوں نے کہا یہ مادر ملت ہے۔ تو اپنے فائدے کے لیے نا انہوں نے کل کو عمران خان کو بھی کوئی بہت بڑا لقب دے دینا ہے، آنے والے جرنیلوں نے۔ آج والے جرنیل تو عمران خان کو غدار قرار دے رہے ہیں، مار رہے ہیں، ظلم کر رہے ہیں، تشدد کر رہے ہیں، قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے، وہ ہار نہیں مانتا ان سے۔ اور آنے والے جرنیل یاد رکھیے گا، وہ اپنے مفاد کے لیے نا اس وقت جو ان کا مفاد ہوگا وہ کہیں گے جی عمران خان جی بڑا نیشن کا یہ تھا وہ تھا، وہ بہت بڑے بڑے القابات دے دیں گے۔ جسے محسن پاکستان کہا گیا، ڈاکٹر عبد القدیر خان، اس کو انہوں نے ایسا نشان عبرت بنایا کہ وہ کہتا تھا یار مجھے دکھ ہے کہ میں نے ان کے لیے کام کیوں کیا۔ جرنیلوں نے ہی کیا اس کے ساتھ بھی، پرویز مشرف نے اور اس کے ساتھ جو دوسرے جرنیل تھے انہوں نے مل کر یہ گھٹیا کھیل کھیلا تھا۔ تو گھٹیا کھیل تو ناظرین یہ کھیل رہے ہیں اور کئی دہائیوں سے کھیل رہے ہیں۔ کشمیر کی صورتحال دیکھیں نا اب وہ کتنی خراب ہو گئی، وہاں پہ جو بندہ بھی ووٹ مانگنے جاتا ہے عوام اس کی دھلائی کر دیتی ہے۔ یہ ایک نہیں کئی واقعات ہو چکے ہیں، کئی جگہ پہ لوگ جاتے ہیں، ابھی بچت ہو رہی ہے، لیکن جیسے جیسے الیکشن قریب آئے گا آپ کو چیزیں نظر آئیں گی۔ ووٹ مانگنے نون لیگ والے، پیپلز پارٹی والے جاتے ہیں، لوگ ان کے اوپر اٹیک کرتے ہیں۔ پچھلے دنوں انڈا مارا انہوں نے ایک آدمی کو جو سب سے تگڑا آدمی بنا پھرتا ہے وہاں پہ۔ لوگ بہت غصے میں ہیں، وہ دھلائی کر رہے ہیں، وہ بھگا دیتے ہیں کہ ووٹ مانگنے آئے ہو بے شرمو، ہمارے نوجوانوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے، ہمارے اوپر ظلم کیا جا رہا ہے، اور یہ کشمیریوں کی تحریک ہے۔ یہ جو لوگ کہتے ہیں نا چند شر پسند تھوڑے سے لوگ، ایسا کچھ نہیں ہے، یہ کہانی کونی آپ کسی اور کو سنائے جا کے۔ ہر کشمیری اس کے ساتھ کھڑا ہے، اس کی سب سے بڑی گواہی یہ ہے کہ یہاں برطانیہ میں اتنا بڑا مظاہرہ تاریخ میں کبھی نہیں کیا کشمیریوں نے، بھارت کے خلاف نہیں کیا جتنا بڑا مظاہرہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی گھٹیا پالیسیوں کے خلاف انہوں نے کیا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سارے کشمیری تو ادھر کھڑے ہیں، ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ناظرین کچھ اور خبریں ہیں، میں آپ کو اپنے اگلے ویلاگ میں وہ خبریں دوں گا، کیونکہ اس ویلاگ میں تو سارا بلوچستان ڈسکس ہو گیا اور کچھ کشمیر کی تھوڑی بہت چیزیں ہم نے ڈسکس کی ہیں۔ ہاں ایک چیز میں آپ کو جاتے جاتے بتاؤں کہ احمد فرحاد اور رضی طاہر، ان دونوں کے لیے ضرور آواز اٹھائیں۔ رضی طاہر صاحب کو ایک مرتبہ پھر ضمانت نہیں ملی، ان کے ساتھ بہت ظلم کیا جا رہا ہے، لگاتار بار بار ان کو جو ہے وہ ریمانڈ پہ کبھی دے دیا جاتا ہے، کبھی جوڈیشل کر دیا جاتا ہے، اور اب پیر والے دن دوبارہ دیا گیا کہ منڈے کو دوبارہ عدالت لگے گی، مزید دلائل ہوں گے۔ بھئی ایسا کیا کر دیا اس نے؟ کوئی ایٹم بم کا فارمولا لے کر چوری کر دیا اس نے؟ ایک جرنلسٹ ہے، وہ ایک خبر دیتا ہے، آپ کو خبر پسند نہیں ہے تو بھی اس میں اس کا کیا قصور ہے؟ ارشد شریف نے کہا تھا نا کہ آپ کو آئینہ دکھاتے ہیں ہم، اگر آپ کو آئینے میں اپنی شکل اچھی نہیں لگتی تو اپنی شکل ٹھیک کریں۔ آپ آئینے کو کیوں توڑتے ہیں؟ آپ ہم سے کیوں لڑتے ہیں؟ اسی طرح احمد فرحاد سے پورا زور لگا رہا ہے نظام، وہاں پہ بیٹھ گئے جناب ایک ویڈیو